हालेलुया। मसीह यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आप सब देखने वालों और सुनने वालों की सलामती चाहता हूं। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम का एक नया सेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। और खुदा में मेरा यकीन है और कामल ईमान है कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं। खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, जरूर अपने हाथ में लें और मेरे साथ मिलकर बाइबल मुकद्दस की जरूर तलावत किया करें। आज का जो हमारा मौजू है, आज का जो हमारा टॉपिक है, वो है खानदानी इबादत के फायदे। खानदानी इबादत के फायदे। मेरे अजीजों, जब हम लफ्ज इबादत का बाइबल मुकद्दस में मुतालिया करते हैं तो ये लफ्ज पुराने अहदनामा में हमें तकरीबन 100 मरतबा मिलता है। और फिर जब हम फजल के दौर में दाखिल होते हैं यही के नए अहदनामा के अंदर, तो जब हम नए अहदनामा का मुतालिया करते हैं तो लफ्ज इबादत यानी वर्शिप जो है, इसका जिक्र हमें 95 मरतबा यानी 95 टाइम तकरीबन मिलता है। इसी तरह बाइबल मुकद्दस में लफ्ज इबादत और वर्शिप जो है ये तकरीबन हमें 195 मरतबा मिलता है। इसलिए इस लफ्ज यानी इबादत का एक खास मकाम है दीन मसीहत में और एक खास अहमियत है हर फर्द बशर के लिए। मेरे अजीजों, आए हकीकी खानदानी इबादत के फायदों पर गौर करते हैं। याद रखें कि आज के दौर में जब हम गौर करते हैं तो पूरी दुनिया में हर इंसान वो काम करता है जिससे उसको कोई फायदा हो, जिससे उसको कोई बेनिफिट हो या उसको कोई फायदा नजर आता हो। मेरे अजीजों, आज मैं दीन मसीहत में हकीकी खानदानी इबादत के फायदे आपके सामने बयान करना चाहता हूं। आए कलामे मुकद्दस की तरफ मिलकर गौर करते हैं। मेरे अजीजों, सबसे पहला खानदानी इबादत का जो फायदा है, आपकी रोटी और आपका पानी जो है वो बाबरकत हो जाता है। मेरे अजीजों, दुनिया में सबसे बड़ा फायदा खुदा की हकीकी खानदानी इबादत करने का है कि आपके घराने में आपकी रोटी बाबरकत होगी और आपका पानी बाबरकत होगा। जैसा आप जानते हैं कि इंसान की बुनियादी जरूरत रोटी और पानी है। जब उसका रोटी और पानी जो है वो बाबरकत होगा तो इंसान वाकई सेहत व सलामती के साथ, सेहत व तवानाई के साथ और खुशहाल जिंदगी इस मुआशरे में गुजार सकता है। मेरे साथ मिलकर कलामे मुकद्दस की तलावत करें। खरूज की किताब और उसका 23 नंबर बाब है और उसकी आयत मुबारक 25, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। खुदा का पहला वादा जब आप खानदानी तौर पर खुदा की हकीकी इबादत करते हैं और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा। याद रखें इस बात को कि इबादत जो है ये एक प्रैक्टिकली करने का नाम है और आपका घराना उसी वक्त बाबरकत होता है जब आप कुछ वक्त अपने दुनियावी कामकाज को छोड़कर खानदानी तौर पर पूरा खानदान, आपके बेटे और बेटियां, आपके बहन भाई, आपके माँ बाप सब इकट्ठे बैठकर खुदा के हुजूर सजदा नगू हों, उसकी प्रस्तश करें, उसके हुजूर दुआ करें और फिर उसके पाक और पवित्र कलाम की तलावत करें। जब आप
कंप्लीट हकीकी इबादत करते हैं तो फिर खुदा आपके रोटी और पानी को ब्लेस कर देता। फिर मेरे अजीजों, खानदानी हकीकी इबादत का दूसरा फायदा, दूसरा बेनिफिट, तेरे बीच से बीमारियों को दूर कर दूंगा। मेरे अजीजों, आज के दौर में यह बात बड़ी मशहूर है कि तंदुरुस्ती बड़ी नेमत है। तंदुरुस्ती जो है यह बड़ी नेमत है। सो मेरे अजीजों, अगर आप बीमारियों से बचना चाहते हैं तो खुदा की हकीकी इबादत खानदानी तौर पर अपने खानदान में हर रोज करना शुरू कर दें तो मेरे अजीजों, आप हमेशा इस मुआशरे में सेहत और तवाना रहेंगे। मैं चाहता हूं कि इस आयत मुबारक का अगला हिस्सा जो है वो भी हम मिलकर तलावत करें। खुरूज की किताब और उसका 23 बाब और उसकी आयत मुबारक 25, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा, और मैं तेरे बीच में से, ये खुदा का वादा है हर फर्द बशर के साथ, हर खानदान के साथ जिसको खुदा ने एक नया खानदान नामजद किया हुआ है, उनके साथ ये वादा है, और मैं तेरे बीच में से बीमारियों को दूर कर दूंगा। मेरे अजीजों, अगर आप इस दुनिया में सेहत और सलामती और तंदुरुस्ती चाहते हैं तो मैं आज आपको इनकरेज करना चाहता हूं, आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं और आपको दावत देना चाहता हूं कि आप अपने खानदान में हर रोज पूरा खानदान मिलकर शाम को अपने खुदा की इबादत करना, हकीकी इबादत करना शुरू कर दें, और पूरी फैमिली मिलकर पूरे दिल से, पूरी जान से खुदा की हकीकी इबादत करें। खुदा आपके घराने की रोटी और पानी को ब्लेस कर देगा, और फिर आपके अंदर से, आपके घराने में से, आपके बदन में से तमाम बीमारियां जो हैं वो उनको दूर कर देगा। मैं कई दफ़ा इस बात पर गौर करता हूं, और मैं कई दफ़ा प्रीचिंग के दौरान ये बात लोगों के गोशगुजार भी करता हूं, आज के दौर में लोगों की रोटी और पानी क्यों पूरा नहीं होता। उसकी रीज़न ये है कि लोग वर्शिप करना भूल गए हैं, लोग खानदानी तौर पर शुक्रगुजारी करना भूल गए हैं। लोगों के घरों में, लोगों के बदनों में बीमारियां क्यों हैं? उसकी रीजन सिर्फ यह है कि लोग खुदा की हकीकी इबादत नहीं करते। मेरे अजीजों, अगर आप चाहते हैं कि आपके खानदान में बीमारियां ना हो, आपका रोटी और पानी जो है वो पूरा होता रहे, तो मेरे अजीजों, अपने खानदान में अपनी खानदानी इबादत का आगाज करें, ताकि आप का रोटी और पानी बाबरकत हो और आपके दरमियान में से बीमारियां जाती रहें। फिर तीसरा बेनिफिट जो है खानदानी हकीकी इबादत का, तेरे घराने में कोई बांझ ना होगी। मेरे अजीजों, जब हम आज के इस मुआशरे पर गौर करते हैं तो मैंने बहुत से खानदानों को देखा है कि जो कि आसमानी इस गिफ्ट से अभी तक आसूदा नहीं हुए। सुबह उन जोड़ों की, उन शादीशुदा बेटे और बेटियों की हौसला अफजाई करना चाहता हूं, उन घरानों की रहनुमाई करना चाहता हूं। मेरे अजीजों, अगर खुदा ने आपको साहिब औलाद नहीं किया तो आप आज से दोनों मियां बीवी मिलकर अहद करें कि खुदावंद, हम हर रोज अपने खानदान में अपनी खानदानी इबादत का आगाज करेंगे, और सुबह शाम दोपहर हम तुझे पुकारते रहेंगे, तेरी मदद सराई करेंगे, हम तेरी प्रस्तिश करेंगे, हम तेरे हुजूर आंसुओं के साथ दुआ करेंगे जिस तरह हन्ना ने आंसुओं के साथ दुआ की। तो मेरे अजीजों, मेरा ईमान है कि खुदा आपको सब औलाद बना देगा। ये खुदा का वादा है। जब आप खानदानी तौर पर हकीकी खुदा की इबादत करते हैं, मैं चाहता हूं
اسی آیت کا اگلا حصہ جو ہے اس کو بھی ہم تلاوت کریں۔ میرے عزیزو، جب ہم خدا کی حقیقی عبادت کرنے والے ہوتے ہیں تو خدا کا اپنے عبادت کرنے والوں کے ساتھ وعدہ ہے کہ ان کے گھرانے میں بلکہ ان کے پورے ملک میں کسی کا اسقاط نہ ہوگا، جس کو مس کیرج بھی کہا جاتا ہے۔ ایسا بھی کوئی عمل ان کی زندگی میں نہیں آئے گا، اور نہ ہی کوئی بیٹی یا کوئی عورت آپ کے خاندان میں بانجھ ہوگی۔ میرے عزیزو، اتنے زیادہ بینیفٹ، اتنے زیادہ فائدے ہیں خدا کی جب آپ خاندانی طور پر حقیقی عبادت کرتے ہیں، تو آج سے اپنے دل سے عہد کریں کہ میں ہر روز اپنے وقت کی قربانی خدا کے حضور اپنے خاندان کے ساتھ حقیقی عبادت کے لیے اس کی شکل میں گزاروں گا۔ تو میرے عزیزو، خدا آپ کے روٹی پانی کو بلیس کرے گا، آپ کے درمیان میں سے بیماریاں جاتی رہیں گی، آپ کے خاندان میں، آپ کے گھرانے میں کوئی بانجھ نہیں ہوگا۔ آیت مبارکہ کا اگلا حصہ ہم تلاوت کرتے ہیں، خروج کی کتاب اور اس کا 23 باب اور اس کی آیت مبارکہ 26، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، اور میں تیرے ملک میں سے نہ تو کسی کا اسقاط ہوگا اور نہ کوئی بانجھ رہے گی، اور میں تیری عمر پوری کروں گا۔ میرے عزیزو، یہ خدا کا وعدہ ہے ہر فرد بشر کے ساتھ، ہر اپنے عبادت گزار ایماندار راست باز شخص کے ساتھ، جب ہم خدا کی حقیقی عبادت کرتے ہیں اپنے پورے گھرانے کے ساتھ۔ چوتھا بینیفٹ، میرے عزیزو، حقیقی عبادت کا خاندانی طور پر چوتھا فائدہ، زمین پر تیری عمر پوری ہوگی۔ میرے عزیزو، اسی طرح خدا کا چوتھا وعدہ ہر فرد بشر کے ساتھ ہے کہ اگر تو میری حقیقی عبادت اپنے پورے گھرانے کے ساتھ، اپنی بیٹیوں کے ساتھ، اپنے بیٹوں کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کرے گا، تو میں زمین پر تیری عمر دراز کر دوں گا، میں تیری عمر جو ہے اس کو پورا کروں گا، یعنی تو لمبی عمر پا کر اس دنیا سے رخصت ہوگا۔ میرے عزیزو، آج کے دور میں ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کی عمر دراز ہو، اور لمبی عمر اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، میرے عزیزو، اگر آپ لمبی عمر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو میرے عزیزو، آج سے خدا کے ساتھ عہد کریں کہ ہم ہر روز دنیا کی فکروں سے الگ تھلگ ہو کر، تمام کام کاج کو چھوڑ کر، ہر روز خداوند ہم تیرے حضور پورا گھرانہ، پورا خاندان تیرے حضور تیری مدح سرائی کریں گے، تیری ورشپ کریں گے، تجھے سجدہ کریں گے، تیرے حضور اپنی مناجاتیں اپیلیں پیش کریں گے، اور خداوند تیرے کلام کو ہم پڑھیں گے، سنیں گے، کیونکہ بائبل مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے اس نبوت کی کتاب کو پڑھنے والا، سننے والا اور اس پر عمل پیرا ہونے والے سب مبارک ہیں، کیونکہ وقت نزدیک ہے۔ میرے عزیزو، خدا آپ کو اس کے بدلے میں اجر دے گا، آپ کا روٹی اور پانی بلیس ہوگا، آپ کے درمیان سے بیماریاں جاتی رہیں گی، آپ کے خاندان میں کوئی بانجھ نہیں ہوگا، بے اولاد نہیں ہوگا، اور آپ کی زمین پہ عمر دراز ہوگی۔ میرے عزیزو، آپ کی روٹی اور پانی بابرکت ہوگا، آپ کے گھر میں خوشی ہوگی، آپ کے بیچ سے بیماریاں دور کر دی جائیں گی، آپ تندرستی اور صحت یاب ہو کر اس دنیا میں زندگی گزاریں گے۔ آپ کے خاندان میں، پہلے آپ کے ملک میں، آپ کے خاندان میں، بلکہ آپ کے ملک میں کوئی بے اولاد نہیں ہوگا، بانجھ نہیں ہوگا، آپ کی عمر اس دنیا میں پوری ہوگی، یعنی آپ لمبی عمر پا کر اس جہان فانی سے کوچ کریں گے، اگر تم خداوند اپنے خدا کی عبادت کرو گے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خدا کی خاندانی طور پر اپنے اپنے خاندان میں، اپنے اپنے گھرانے میں
عبادت کا آغاز کریں۔ میرے عزیزوں، ہم نے عبادت صرف اور صرف خدا کی کرنی ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ کسی غیر معبود کی عبادت نہیں کرنی، کیونکہ خدا نے یہ ہمیں حکم دیا ہے۔ جب ہم استثنا کی کتاب اور اس کا 28 باب اور اس کی 14 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں، جہاں پہ لکھا ہوا ہے، ان باتوں کا میں آج کے دن تم کو حکم دیتا ہوں، ان میں سے کسی سے دائیں یا بائیں ہاتھ مڑ کر اور معبودوں کی پیروی اور عبادت نہ کرے۔ پھر استثنا کی کتاب اس کا 11 باب اور اس کی 16 آیت، سو تم خبردار رہنا، ایسا نہ ہو کہ تمہارا دل دھوکا کھائے اور بہک کر اور معبودوں کی عبادت اور پرستش کرنے لگو۔ میرے عزیزوں، ہم نے پورے خاندان کے ساتھ خدا کی خاندانی عبادت کرنی ہے، کیونکہ اس کے بینیفٹ ہیں، اس کے فائدے ہیں۔ میرے عزیزوں، میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کو انکرج کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا ہوں۔ اس سے پہلے جو آپ کا پاسٹ میں وقت گزر گیا اس کو بھول جائیں، فارگیٹ، آپ کا جو پاسٹ ہے اس کو بھول جائیں، نئی زندگی کا آغاز کریں۔ خداوند یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ کو قبول کریں، اپنے خاندان میں مرکزی اہمیت جو ہے خدا کے کلام کو دیں، خداوند کے نام کو دیں، اور اپنے گھرانے سمیت آج سے خدا کے حضور عہد کریں کہ خداوند آج سے ہم اپنے خاندان میں اپنی خاندانی عبادت کا آغاز کریں گے، تاکہ ہم تیری دی ہوئی ان نعمتوں سے آسودہ ہو سکیں۔ خدا آپ سب کو حقیقی عبادت کرنے کا فضل بخشے، اور خدا آپ سب کو اس کلام پر عمل پیرا ہونے کا فضل بخشے۔ میرے عزیزوں، اگر آپ دین مسیحیت کی بنیادی تعلیمات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا گاسپل چینل UAE، اس پہ جائیں، اس کو وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، اور پھر اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب، اپنے رشتہ داروں کو ضرور شیئر کریں، تاکہ خوشخبری کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے۔ گاڈ بلیس یو، خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے۔ خدا نے اگر صحت دی، سلامتی دی، زندہ رکھا، تو ایک نئے سیشن کے ساتھ بائبل کی باتیں پروگرام لے کر آؤں گا۔ تب تک کے لیے میرا اور آپ کا ربنا یسوع المسیح حامی و ناصر ہو۔ گاڈ بلیس یو، اپنا خیال رکھیں۔